दहशत गर्दी में ताउन पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के शुक्रगुजार। कांग्रेस से पहले खिताब में कहा, अफगानिस्तान से इनखला के वक्त हमला हुआ था, दाइश ने 13 अमरीकी एहलकारों को कत्ल किया, अफगानिस्तान में दहशत गर्दी का बड़ा जिम्मेदार पकड़ा गया। दाइश कमांडर की गिरफ्तारी में पाकिस्तान ने मदद की, गिरफ्तार दहशत गर्द को अमरीकी इंसाफ का सामना करना पड़ेगा। अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला शर्मनाक लम्हा था। शरीफुल्लाह अमेरिका का हाई वैल्यू टारगेट था। खतरनाक दाइश सरगना की गिरफ्तारी के लिए सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस फोर्सेस ने कई कठिन खुफिया ऑपरेशंस किए। काबुल में अगस्त 2021 को खुदकुश हमला हुआ था। 13 अमरीकी फौजी और 170 अफगान मारे गए थे। शरीफुल्लाह उर्फ जाफर अफगान काबुल एयरपोर्ट हमले का मास्टरमाइंड है। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर माइकल वाल्टज का नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार को टेलीफोन। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर ने दहशत गर्दी के खिलाफ इक़दामात पर शुक्रिया अदा किया। इसहाक डार का इंसदाद दहशत गर्दी के शोबे में अमरीका के साथ ताउन जारी रखने के अज़्म का यादा। दोनों फरीकैन ने IT, तवानाई और मादनियात के शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़्म का इजहार किया। फितनाल खारिज की मन्नू कैंट पर हमले की कोशिश नाकाम। फोर्सेस की कार्रवाई में 4 खुदकुश बमबारों समेत 16 दहशतगर्द मारे गए। सिक्योरिटी फोर्सेस के 5 बहादुर जवानों ने जामे शहादत नोश किया। हमले में 13 मासूम शहरी शहीद और 32 जख्मी हो गए। इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक हमले में अफगान शहरी मुलव्वस हैं। मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में मौजूद खारिज रहनुमाओं ने की। अफगान हुकूमत अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न होने दे। वज़ीर-ए-आज़म ने नए वज़रा के महकमों के नाम फाइनल कर लिए। परवेज़ खट्टक की वज़ारत और इख्तियारात ताहाल फाइनल न हो सके। परवेज़ खट्टक की काबीना में शमूलियत पर नून लीग को सख्त तहफ़्फ़ुज़ात। वफाकी वज़रा और पार्टी ओहदेदारों ने वज़ीर-ए-आज़म को तहफ़्फ़ुज़ात और एतराज़ात से आगाह कर दिया। सख्त मुखालिफत के बावजूद परवेज़ खट्टक बड़ी वज़ारत के ख्वाहिशमंद निकले। वफाक रमज़ान में लोगों को तकलीफ ना दे, सिंध में गैस लोड शेडिंग खत्म की जाए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कराची में तकरीब से खिताब। कहा, सिंध में पैदा होने वाली गैस पर पहला हक यहाँ के रहने वालों का है। वफाक अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी करे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। बोले, पाकिस्तान की मईशत बढ़ने की बजाय सुकड़ रही है। महंगाई कम होने का हुकूमती दावा बेबुनियाद है। बाजार जाएं, सब पता लग जाएगा। मुल्क को गंदम की काश्त और पैदावार में बहरान का सामना है। नौजवान मुल्क से बाहर जा रहे हैं। शहरियों के लिए चीनी कड़वी गोली बन गई। मंडियों में चीनी की कीमत में तेजी। होलसेल में चीनी 160 रुपए किलो फरोख्त। परचून मार्केट में चीनी की किलो कीमत 170 रुपए मुकर्रर। एक्सपोर्ट के बाद 2 माह में चीनी 30 से 35 रुपए महंगी हो चुकी। क्रिप्टो काउंसिल के क़याम में पेशरफ्त। बिलाल बिन साकिब क्रिप्टो काउंसिल के लिए वज़ीर ख़जाना के चीफ एडवाइज़र तैनात। बिलाल साकिब पाकिस्तान के मालियाती निज़ाम को क्रिप्टो करेंसी और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के साथ मुंसलिक करने की कोशिश करेंगे। मसनूई ज़हानत के ज़रिए हुकूमती कारकर्दगी को बेहतर करने की तजावीज़ देंगे। हाई पावर बोर्ड ने मुतादिद अफसरान को तरक्कियां दे दी। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान, चेयरमैन PND नबील अहमद अवान को ग्रेड 22 मिल गया। वसीम अजमल चौधरी, अमरीन रजा, अली ताहिर, उस्मान अख्तर बाजवा शामिल। मोहम्मद हमेद करीम, सैयद अताउर रहमान को ग्रेड 22 मिल गया। मुसद्दिक अहमद खान, राशिद महमूद लंगड़ियाल, मोमिन आगा, नदीम महबूब, दाऊद मोहम्मद बरेज, शकील अहमद, सादिया सरबत जावेद को ग्रेड 22 दे दिया गया। पुलिस अफसरान में BA नासिर, गुलाम नबी मेमन, मोहम्मद फारूक, इमरान याकूब मिनहास, अब्दुल खालिक शेख, मोहम्मद जुबैर हाशमी, मोहम्मद शहजाद सुल्तान और मोहम्मद ताहिर को भी ग्रेड 22 दे दिया गया। वज़ीर आला पंजाब का 19 अजला में फाटा की 23 हाउसिंग स्कीमों की बहाली का हुक्म। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत 9661 घर ज़ेर तकमील। फाटा को मार्च तक हदफ पूरा करने की हिदायत। वज़ीर आला मरियम नवाज़ की ज़ेर सदारत इजलास। मरियम नवाज़ ने कहा, 5 साल में 5 लाख घर बनाने का हदफ पूरा करने के लिए पुरअज़्म है।
چیمپئنز ٹرافی کے شاندار انتظامات، لاجواب مہمان نواز بھارت سمیت دیگر ممالک کے کرکٹ بورڈ سربراہان محسن نقوی کے معترف۔ جنوبی افریقہ، نیوزی لینڈ، بھارت، بنگلہ دیش اور زمبابوے کرکٹ بورڈز کے سربراہان و اعلیٰ حکام قذافی اسٹیڈیم پہنچے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے خیر مقدم کیا۔ بی سی سی آئی کے نائب صدر راجیو شکلا، صدر بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ فاروق احمد شامل۔ محسن نقوی کے ہمراہ چیمپئنز ٹرافی کا دوسرا سیمی فائنل میچ دیکھا۔ راجیو شکلا نے محسن نقوی کو اپنی کتاب کا تحفہ پیش کیا۔ پنجاب میں 8 ادویات غیر معیاری قرار، انجیکشن ایمیپن ایکوا-پی کا بیچ مضر صحت قرار دے دیا گیا۔ فلیجل میٹروین انفیوژن کا بیچ بھی غیر معیاری پایا گیا۔ یوروفلو کینولا روڈازول انجیکشن کے ایک بیچ کو بھی ناقص قرار دیا گیا۔ ادویات کا سٹاک فوری مارکیٹ سے ہٹانے کا حکم۔ ہم پولیو کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں، وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم پر جائزہ اجلاس۔ شہباز شریف نے کہا، فروری میں پولیو کیسز میں منفی رجحان رہا، یہ مؤثر انسداد پولیو مہم کی سند ہے۔ پولیو کیسز میں کمی صوبوں کی محنت سے ہوئی۔ وزیراعظم نے سیکیورٹی فورسز کے تعاون کو سراہا، پولیو کا تمام ڈیٹا ڈیجیٹائز کرنے اور سخت مانیٹرنگ کی ہدایت کر دی۔ سابق نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا ایک اور پروجیکٹ مکمل، لاہور میں اسمارٹ تھانے تکمیل کے بعد پولیس کے حوالے ہونا شروع۔ جوہر ٹاؤن، شفیق آباد، وحدت کالونی اسمارٹ پولیس اسٹیشنز کی تعمیر مکمل، نشتر کالونی اور سمن آباد اسمارٹ پولیس اسٹیشن کی تعمیر بھی مکمل، تھانوں کے لیے فرنیچرز کی خریداری شروع۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس، ملزم ارمغان کا بچنا ناممکن، ملزم کے خلاف درج پرانے مقدمات کی کارروائیوں کا آغاز کر دیا گیا۔ تفتیشی افسر نے عدالت میں رپورٹ جمع کرا دی۔ پولیس کے مطابق سی ٹی ڈی اور ایف آئی اے تحقیقات کر رہی ہیں۔ بہاولپور میں مزدوروں کی جھونپڑی میں آگ لگنے سے ایک ہی خاندان کے 4 بچے جاں بحق، ایک خاتون تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل۔ متاثرہ خاندان عمرکوٹ سے محنت مزدوری کے لیے بہاولپور آیا ہوا تھا۔ برطانیہ کے شاہی قلعہ ونڈسر کیسل میں تاریخ رقم ہو گئی۔ 1000 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ونڈسر کیسل میں مسلمانوں کے لیے افطار کا اہتمام۔ صدیوں پرانے قلعے میں افطار کے لیے سینٹ جارج ہال میں دریاں اور سفید چادریں بچھانے کے بعد دسترخوان بچھائے گئے تھے۔ تاریخی افطار ڈنر میں 300 سے زائد افراد شریک تھے۔ ونڈسر کیسل کی فضا میں پہلی بار اذان مغرب کی مسحور کن صدا بھی گونجی۔ کانگریس سے طویل ترین خطاب، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ صدر ٹرمپ کا کانگریس سے خطاب 1 گھنٹہ 40 منٹ تک جاری رہا۔ اس سے قبل سن 2000 میں سابق امریکی صدر بل کلنٹن نے 1 گھنٹہ 28 منٹ 49 سیکنڈز تک کانگریس سے خطاب کیا تھا۔ کینیڈا کا امریکی ٹیرف پر جوابی وار، کینیڈین صوبے اونٹاریو نے 3 امریکی ریاستوں کو بجلی دینے پر 25% برآمدی ٹیکس عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ امریکی ریاست منیسوٹا، مشیگن اور نیو یارک کے 15 لاکھ صارفین اونٹاریو سے بجلی خریدتے ہیں۔ امریکی وزیر تجارت کا برآمدی ٹیکس واپس لینے کا مطالبہ، چین نے بھی امریکہ سے درآمدات پر اضافی 15% ٹیرف عائد کر دیا۔ اداکار قوی خان کو مداحوں سے بچھڑے 2 برس بیت گئے۔ پاکستان شوبز انڈسٹری پر سالہ سال راج کرنے والے قوی خان نے متعدد ڈراموں میں لازوال کردار ادا کیے۔ اندھیرا اجالا ڈرامے میں پولیس افسر کے کردار نے انہیں شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔